रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड्स। आज मेरा जो टॉपिक है वो है जहाद। जहाद के मुतल्लिक़ कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बहुत से अहकामात दिए हैं और नसीहतें की हैं। जहाद का सदका ये है कि अल्लाह के दीन को दुनिया में गालिब करने के लिए मुसलमान को उन कौमों से लड़ना चाहिए जो अल्लाह और उसके रसूल की हिदायत नहीं करते बल्कि शैतान के साथ हैं और दुनिया में ऐसे कामों को राइज करते हैं जिनसे वो खुश हों। इस मकसद को हासिल करने के लिए अपनी जान भी अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करनी पड़े तो खुशी खुशी कुर्बान कर दे, इसको जहाद कहते हैं। जहाद के लिए ज़रूरी है कि मुसलमान अपने सरदार की इताअत करे जब तक वो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ कोई हुक्म ना दे। चनाचा अल्लाह ताला कुरान मजीद में जहाद के मुतल्लिक़ फरमाता है, सूरतुल निसा पारा नंबर 5 आयत नंबर 59 में तर्जमा, ए मोमिनो अल्लाह की इताअत करो और रसूल की और अपने सरदारों के पस अगर तुम बाहम झगड़ो किसी मामले में तो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ रुजू करो। अगर तुम अल्लाह और रोज़ आखिरत पर ईमान रखते हो, बेहतर तरीका ये है और उसका अंजाम बेहतरीन है। जहाद के लिए सामान की भी बहुत ज़रूरत है और मुसलमान को लड़ाई के सामान से गाफिल नहीं होना चाहिए। ये अल्लाह का हुक्म है और फरमान भी है। अल्लाह ताला ने इसके मुतालिक कुरान मजीद में फरमाया है, सूरतुल निसा सूरा नंबर 5 आयत नंबर 17 में तर्जुमा, ए ईमान वालो तुम अपनी हिफाजत का सामान करो, ख्वाह तुम तन्हा चलो या जमात के साथ। यानी अल्लाह ताला फरमाता है कि अपने सामान का जहाद में जब जाओ तो अपने सामान उनका ख्याल रखा जाए। ऐसा ना हो कि सिर्फ तवक्कल अल्लाह पर हो। तवक्कल अल्लाह पर होनी चाहिए मगर उसके साथ अपने सामान का भी बंदोबस्त कर लेना चाहिए और अपने मजमूए को भी देखना चाहिए। और फिर ज़्यादा ताकीद करते हुए दूसरी जगह अल्लाह ताला ने फरमाया है, सूरत अनफाल पारा नंबर 10 आयत नंबर 60 में और तर्जुमा, और उनके मुकाबले के लिए जिस कदर कुव्वत तुमसे बन पड़े और जिस कदर घोड़े बांध सको मया करते रहो ताकि उसके ज़रिए से उनके दिलों में जो अल्लाह के दुश्मन और तुम्हारे दुश्मन हैं धाक बिठाई रखे और उनके अलावा दूसरों के दिलों में भी जिनसे तुम वाकिफ़ नहीं उनको अल्लाह ही जानता है। इस आयत में अल्लाह ताला फरमाता है कि जिस कदर तुमसे बन पाए तो घोड़े ज़्यादा हो, जिस कदर बन पाए तो सामान ज़्यादा हो ताकि दुश्मन को दहशत हो, डर हो तुम्हारे सामान को देख के। उसके अलावा उन लोगों के दिलों में भी दहशत हो जिनके दिलों में रोग है, जो मुनाफिक हैं, जो बेज़ाहिर लगते हैं कि मुसलमान हैं, ईमान ले आए हैं मगर हम उनको नहीं जानते। अल्लाह फरमाता है कि मैं उनको जानता हूँ। अल्लाह ताला ने हथियार रखने का सबब भी खुद ही बतला दिया है। पहले ज़माने में घोड़ों से कुव्वत होती थी, आज उसकी जगह फ़ौज की कुव्वत के लिए दूसरे सामान है, उनसे ज़्यादा तैयार रहना चाहिए। जहाद के लिए ज़रूरी है कि बहादुरी से लड़ा जाए और लड़ाई के मैदान से भागना ना जाए। चुनांचे उसके लिए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, सूरह अनफाल पारा नंबर 10 आयत नंबर 15 में तर्जुमा, ए ईमान वालो जब तुम काफिरों से जहाद में आमने सामने आ जाओ तो उनसे पीठ मत फेरना और जो शख्स उस मौके पर मुकाबले के वक्त पीठ फेरेगा मगर हाँ जो लड़ाई के लिए पत्थर से बदलता हुआ हो या अपनी जमात की तरफ आड़ लेने आता हो वो और उस बात से काफ़ी, और जो ऐसा करेगा वो अल्लाह के गज़ब में आ जाएगा और उसका ठिकाना दोज़ख होगा और वो बहुत बुरी जगह है। इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ईमान वालों काफिरों से जहाद के वक्त उनके आमने सामने होते वक्त उनसे पीठ ना फेरना, हाँ
اگر کوئی پیٹ پھیر کے چلا گیا مگر اس مقصد کے لیے نہیں کہ ہم لڑیں نہیں، مگر اس مقصد کے لیے کہ وہ ٹھیک طرح سے لڑے گا یا اپنے مجموعے میں ساتھ ہو کر لڑے گا، تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ نہیں، مگر جو پیٹ پھیر کر جنگ سے چلا جائے اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور وہ بری جگہ ہے۔ یعنی اپنی قوم سے ملنے کے لیے پیٹ پھیرے جا سکتی ہے یا لڑائی کا پنترانہ کوئی چال چلنے کے لیے پیٹ پھیری جاتی ہے۔ بھاگنے کے لیے اگر کوئی پیٹ پھیرے گا تو اس پر اللہ کا غضب ہوگا اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم کرنا نہیں چاہتا۔ کافر اگر لڑائی بند کرنے کے لیے صلح کرنا چاہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن مجید میں سورہ انفال پارہ نمبر 10 آیت نمبر 61 میں، ترجمہ: اگر وہ صلح کے لیے جھکیں تو آپ بھی انہیں اپنا لیجئے اور اللہ پر بھروسہ رکھیں، بے شک وہ سننے والا اور علم رکھنے والا ہے۔ یعنی لڑائی کرتے کرتے اگر کافر جھک جائیں اور اسلام قبول کر لیں تو ہمارا فرض ہے کہ ہم اب ان سے نہیں لڑ سکتے، لہٰذا لڑائی بند کر دیں، اور اگر لڑتے رہیں تو مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے سورہ انفال پارہ نمبر 10 آیت نمبر 39 میں، ترجمہ: مسلمانوں تم ان سے لڑتے رہا کرو تاکہ فتنے کا نام و نشان باقی نہ رہے اور دین تمام تر اللہ کا ہو جائے، اور وہ لوگ باز آئیں گے تو اللہ ان کے مال کو دیکھ رہا ہے۔ جس وقت کفار سے مقابلہ ہو تو اللہ کو بہت یاد رکھنا، کیونکہ کامیابی صرف اللہ ہی سے ملتی ہے، نہ ہتھیار سے ملتی ہے، نہ فوج کی کثرت سے ملتی ہے، جیسا کہ آپ کو جنگ حنین میں بتایا جا چکی ہوں۔ اللہ تعالیٰ خود اس کے لیے حکم دیتا ہے، قرآن میں اس کا فرمان ہے سورہ انفال پارہ نمبر 10 آیت نمبر 74 میں، ترجمہ: اے ایمان والو، جب تم کسی گروہ کے مقابلے پر آؤ تو ثابت قدم رہو اور اللہ کو بہت یاد کرو تاکہ تمہیں کامیابی حاصل ہو۔ یعنی کہ جہاد کے وقت، جنگ کے وقت اللہ کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے اور اللہ کا ذکر ہمارے لبوں پر ہونا چاہیے۔ جہاد کرنے پر اللہ تعالیٰ جنت کا وعدہ فرماتے ہیں۔ اس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے سورہ انفال پارہ نمبر 10 آیت نمبر 74 میں، ترجمہ: اور جو لوگ مسلمان ہوئے اور انہوں نے ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کرتے رہے اور جن لوگوں نے ان کی مدد کی، یہ لوگ ایمان کا پورا حق ادا کرنے والے ہیں، ان کے لیے آخرت میں بڑی مغفرت اور جنت میں بڑی روزی ہے۔ جو لوگ جہاد سے جی چراتے ہیں ان سے اللہ پاک ناراض ہو کر فرماتے ہیں، قرآن میں ان کے متعلق ارشاد ہے سورہ توبہ پارہ نمبر 10 آیت نمبر 24 میں، ترجمہ: اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ اگر تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور بیویاں اور تمہارے رشتہ دار اور وہ مال جو تم نے کمائے ہیں، وہ تجارت جس کے نقصان سے تم ڈرتے ہو، اور وہ گھر جن کو تم پسند کرتے ہو تمہیں خدا کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ محبوب ہیں، تو انتظار کرو کہ اللہ اپنا حکم بھیج دے۔ اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے بارے میں فرماتا ہے جو جہاد سے کتراتے ہیں اور جہاد میں شریک نہ ہوتے ہیں، ان سے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ بیٹے، بھائی، بیوی، تمہارے رشتہ دار، ماں باپ، جو بھی تم کماتے ہو، جس کے نقصان، اب تمہارے گھر جس کے نقصان کی وجہ سے تم جہاد نہیں کرتے اور جن کو تم محبوب رکھتے ہو، تو تم انتظار کرو اور ہم بھی انتظار کرتے ہیں، اور اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ لہٰذا ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں، اللہ کی تبلیغ کریں اور اپنی زندگی اسی کام میں بسر کر دیں۔ اللہ آپ کو اور ہمیں اللہ کے حکموں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
جزاک اللہ خیر.